नवंबर 1956 हॉल में कोई 30 से 40 अफराद मौजूद थे। जमात इस्लामी के शूरा इजलास का 15वां दिन था, लेकिन कोई एक मेंबर भी गैर हाजिर नहीं था। एजेंडे के मुताबिक अमीर जमात इस्लामी पंजाब सईद मलिक के लगाए गए इल्जामात पर एक तहकीकाती कमेटी की रिपोर्ट पेश होना थी। कोई 2 बजे के करीब कमेटी चेयरमैन मौलाना अशरफ डाइस पर आए और शूरा के सामने रिपोर्ट पेश करना शुरू की। वो बोलते रहे। सूरज डूब गया, दिन खत्म हो गया, लेकिन उनकी तकरीर अब भी बाकी थी। कमोबेश 9 घंटे गुजर चुके थे। सब लोग सकते में थे। आधे उनकी फाइंडिंग्स पर हैरान थे और आधे उनकी बेबाकी पर परेशान। मौलाना अशरफ ने सईद मलिक की जानिब से लगाए गए करप्शन और अकरबा परवरी के इल्जामात की तस्दीक ही नहीं की, बल्कि पार्टी की डायरेक्शन और लीडरशिप को इन वाकयात का जिम्मेदार भी करार दिया। उन्होंने साफ साफ कहा, अगर जमात इस्लामी यूं ही सियासी मैदान में सरगर्म रही तो उसकी नजरियाती बुनियादें तबाह होकर रह जाएंगी। उन्होंने मौलाना मौदूदी और मौलाना इस्लाही के सामने वाज़ेह कर दिया कि इलेक्शन जीतने की कोशिश में हम अपनी आखिरत खो बैठेंगे। वैसे तो मौलाना मौदूदी बड़े मजबूत असाब के आदमी थे। सालों से जेलें काट रहे थे, तशद्दुद और पाबंदियां भी हंसते खेलते बर्दाश्त कर रहे थे, लेकिन अपनी पार्टी में ऐसा भूचाल देखकर वो हिल गए। उन्होंने जमात इस्लामी की सरबराही से इस्तीफा दे दिया। ये इस्तीफा किसी बिजली से कम नहीं था। हंगामा शुरू हो गया। बड़ी मुश्किल से कुछ अरकान ने मौलाना को इस्तीफा वापस लेने पर राजी किया। कमेटी चेयरमैन ने साफ साफ कह दिया कि इस रिपोर्ट का मकसद मौलाना को अमारत से हटाना नहीं, बल्कि पार्टी को सही ट्रैक पर लाना है। मौलाना ने इस्तीफा वापस तो ले लिया, लेकिन शूरा पर उनका कॉन्फिडेंस पूरी तरह डैमेज हो चुका था। और फिर इजलास के 13 दिन बाद मौलाना मौदूदी ने 4 रुकनी कमेटी को एक खत लिखा और कहा कि रिपोर्ट का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। आपने अपने इख्तियारात से तजावुज किया और जमात को बेपनाह नुकसान पहुंचाया। इसलिए अब दूसरा कोई रास्ता नहीं कि आपको पार्टी से निकाल दिया जाए, बल्कि बेहतर यही होगा कि आप लोग खुद इस्तीफा दे दें। अब हालात को संभालने का एक ही तरीका था, यह कि मसला शूरा के बजाय सारे पार्टी मेंबर्स के सामने रखा जाए, फिर जो फैसला हो सबके लिए काबिल कबूल हो। और वो दिन आ गया। सादिकाबाद के करीब माछी गोड में जमात इस्लामी का इज्तिमा शुरू हुआ। 1275 में से 935 अरकान ने शिरकत की, जिनमें अक्सरियत थी मौलाना मौदूदी के हामियों की। और फिर फैसला हो गया। 56 अरकान ने उसी वक्त पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया और कुछ अरकान को माजूल भी किया गया। ऐसा लग रहा था जैसे जमहूरी बुनियादों पर खड़े होने वाली जमात इस्लामी यकायक डिक्टेटरशिप में बदल चुकी है। जिन लोगों को माजूल किया गया था उनमें साहिवाल का एक 25 साला नौजवान भी शामिल था, जो जज्बाती होकर इज्तिमा से घर चला गया। वो लड़का भी अजीब था, भला का ज़हीन, लेकिन गुस्से का बहुत तेज। जिस उम्र में बच्चे गिल्ली डंडा खेलते थे, वो तहरीक पाकिस्तान का सरगर्म कारकुन था। लोगों को पकड़ पकड़ कर इकबाल के शेर सुनाता, उनका लहू गरमाता। आप सोच रहे होंगे वो कौन था। मैं उसके बारे में बहुत कुछ और भी कहना चाहता हूं, मगर अल्फाज नहीं मिल रहे। चले आप जब तक रफ्तार को सब्सक्राइब करें, मैं इस नौजवान पर बात करने की हिम्मत जोड़ता हूं। वो गुलामों की बस्ती में आजाद था। जमा क्या था? पीरों का उस्ताद था। उस नौजवान का नाम था असरार अहमद, जो बाद में दुनिया भर में मशहूर हुआ डॉक्टर असरार के नाम से। आप खुद क्यों नहीं पढ़ते दीन को? आपने ये मौलवी प्रोफेशन क्रिएट क्यों किया है? इस्लाम में कोई मौलवी प्रोफेशन नहीं। हर मुसलमान को इस काबिल होना चाहिए कि नमाज पढ़ाए। हर मुसलमान को इस काबिल होना चाहिए अपनी बेटी का निकाह खुद पढ़ाए। असरार अहमद 26 अप्रैल 1932 को हरियाणा के जिला हिसार में पैदा हुए। बंटवारा हुआ तो अपने खानदान के साथ हिजरत की। 20 दिन पैदल सफर के बाद साहिवाल पहुंचे। असरार अहमद पढ़ने में बहुत तेज थे। इंटर के इम्तिहानात में जिला में 4थी पोजीशन हासिल की और इसी वजह से लाहौर के किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में दाखिला मिल गया। लेकिन हाल वही था जो पाकिस्तान में हजारों मेडिकल स्टूडेंट्स का होता है, जो सिर्फ फैमिली और सोसाइटल प्रेशर्स की वजह से डॉक्टर बनते हैं। असरार अहमद का दिल अनाटॉमी, पैथोलॉजी और फिजियोलॉजी की किताबों में नहीं, बल्कि बांगे दरा,
بال جبرائیل ضرب کلیم میں زیادہ لگتا تھا۔ اقبال اور اسلام کا یہی رومانس انہیں ایک دن کالج میں واقع جمعیت کے دفتر تک لے گیا۔ پھر کیا تھا، پیاسے کو کنواں مل گیا۔ صرف 2 سال میں وہ ایک عام کارکن سے اٹھ کر ناظم اعلیٰ کے عہدے تک پہنچ گئے۔ اور ناظم بھی کوئی عام ناظم نہیں، ایسا ناظم جس کا نام گلی محلوں سے لے کر مولانا اصلاحی اور مولانا مودودی تک بلکہ جماعت اسلامی کا ہر چھوٹا بڑا کارکن جانتا تھا۔ لیکن ابھی اسرار احمد نے گریجویشن مکمل ہی کیا تھا کہ جماعت اسلامی میں زلزلہ آ گیا، وہ زلزلہ جس کے آفٹر شاکس آج 70 سال بعد بھی محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ ماشی کوٹ اجتماع کے بعد ڈاکٹر اسرار کا دل ٹوٹ چکا تھا، لیکن انہوں نے اب تک جماعت اسلامی کی رکنیت سے ریزائن نہیں کیا تھا، بلکہ انہوں نے تو ایک تقریر بھی کر ڈالی کہ اختلاف ہے لیکن جماعت نہیں چھوڑوں گا۔ دل اور دماغ میں یہی کشمکش چل رہی تھی کہ رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا۔ ڈاکٹر اسرار احمد نے اعتکاف کرنے کا فیصلہ کیا، بلکہ یہ سمجھے کہ ایک بڑا فیصلہ کرنے کے لیے انہیں تنہائی اور سکون کی ضرورت تھی، اور پھر فیصلہ ہو گیا۔ 29 رمضان المبارک 26 اپریل 1957 یعنی اپنی سالگرہ کے دن نوجوان ڈاکٹر اسرار نے دل پر پتھر رکھ کر جماعت اسلامی کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا۔ علیحدگی کا اصل سبب ہے وہ تو صرف ایک ہے، پہلے وہ ایک اصولی اسلامی انقلابی جماعت تھی، اب وہ اسلام پسند قومی سیاسی جماعت بن گئی۔ یہ سن 55-56 کی بات ہے تو مولانا اس پر جمے ہوئے تھے، لہٰذا راستہ الگ کر دیا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ مولانا مودودی سے کوئی اور اختلاف نہیں۔ یوں بچپن سے اب تک سیاسی اور سماجی تحریکوں کا حصہ رہنے والے اسرار احمد اکیلے رہ گئے زندگی میں پہلی بار۔ اب ان کے پاس کچھ نہیں تھا سوائے اپنے نظریے کے۔ اگلے 8 سال انہوں نے امین حسن اصلاحی اور عبدالغفار حسن سے کئی ملاقاتیں کی، ایک نئی تحریک بنانے کی کوشش کی، لیکن کامیابی نہیں ملی۔ یہ ایوب خان کا دور تھا، ڈاکٹر صاحب کی عمر اب 30s میں داخل ہو چکی تھی، اور یہی وہ عمر ہوتی ہے جس میں زیادہ تر لوگوں کا مڈ لائف کرائسس شروع ہو جاتا ہے۔ جو پیاس انہیں ایک زمانے میں کنگ ایڈورڈ کالج میں جمعیت کے دفتر تک لے گئی تھی، وہی پیاس انہیں جامعہ کراچی تک بھی لے آئی، جہاں انہوں نے اسلامک اسٹڈیز کے ماسٹرز پروگرام میں حصہ لیا اور 1965 میں فرسٹ پوزیشن کے ساتھ ڈگری لے کر نکلے۔ لیکن ویژن اب بھی کلیئر نہیں تھا۔ جو لوگ صرف اسی پر کھانا پینا اور بچے پیدا کرنا، ان کو پال دینا، اگر یہ کام کر رہے ہیں، کوئی ان کی زندگی میں مقصد ہے ہی نہیں، تو وہ نرے حیوان ہے، انسان ہے ہی نہیں، وہ چوپایوں کے مانند ہے، بلکہ ان سے دکھائی دیتے ہیں۔ یہاں تک کہ 1971 آ گیا، جب ڈاکٹر اسرار احمد نے زندگی میں پہلی بار اللہ کے گھر پر حاضری دی، اور اس کے بعد کوئی چیز مبہم نہیں رہی۔ انہوں نے اسی سال پریکٹس چھوڑی اور فیصلہ کر لیا کہ اب انہوں نے صرف ایک کام کرنا ہے، قرآن کی خدمت۔ اب عادل قرآن، کیا قرآن کے بعد بھی گنجائش ہے کہ اب میں شعر کہوں؟ اگر یہ حیثیت ہماری ہو جائے کہ قرآن کے پڑھنے کے بعد اب کسی اور شے کے پڑھنے میں لطف محسوس نہ ہو، جو چیز پڑھیں قرآن کو سمجھنے کے لیے پڑھیں، جس کے لیے انہوں نے ایک ادارے کی بنیاد رکھی جس کا نام تھا انجمن خدام القرآن۔ اس ادارے نے پاکستان میں پہلی بار ایک کام کیا، تراویح کی نمازوں میں قرآن مجید کے ترجمے اور تفسیر کا بیان شروع کیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر اسرار نے اپنے اصل ایجنڈے یعنی اقامت دین کی طرف عملی قدم اٹھانے کا فیصلہ بھی کر لیا، جس کے لیے انہیں ایک اور تنظیم کی ضرورت تھی، اور پھر بنیاد پڑی تنظیم اسلامی کی۔ اللہ اور رسول کی مدد سے مراد کیا؟ اس کا نظام خلافت کا، تو محض دعوت و تبلیغ سے نہیں ہوگا، اور انتخابات سے تو بالکل نہیں ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب کی نظر میں خلافت کا قیام وقت کی ضرورت ہے، اور اپنی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے ایک ایسا قدم اٹھایا جو غلط نہیں تو کم از کم کنٹروورشل ضرور تھا۔ یہ سن 1977 تھا، جس میں بچے کچے پاکستان میں ایک بڑی تبدیلی آئی۔ پہلے ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹا گیا اور پھر انہیں تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ بھٹو جیسے پاپولر لیڈر کو ٹھکانے لگانے کے بعد اب ڈیمیج کنٹرول کرنے کی ضرورت تھی۔ ضیاء الحق کو اپنی گرپ مضبوط کرنے کے لیے بہت کچھ کرنا تھا، اور انہوں نے اس کے لیے سہارا لیا اسلام کا۔ مجھے صرف اس خلا کو پر کرنے کے لیے آنا پڑا ہے جو سیاستدانوں نے پیدا کیا، اور میں نے یہ چیلنج صرف اسلام کے ایک سپاہی کی حیثیت سے قبول کیا ہے، اور جہاں تک میرے بس میں ہے اس ملک کے خدادات میں شریعت محمدی نافذ میں۔
इसके अलावा ना मेरी कुछ तमन्ना है ना आरज़ू। ज़ियाउल हक को जो कुछ चाहिए था वो सब डॉक्टर इसरार के पास था। खिलाफत का जो तसव्वुर वो पेश कर रहे थे बगैर जमहूरियत का तसव्वुर, वो बिल्कुल ज़िया के इस्लाम से मैच कर रहा था। और इससे पहले कि वो दोनों मिलकर कुछ करते, एक इत्तला आ गई। सैयद मौदूदी न्यूयॉर्क के एक अस्पताल में अपनी आखिरी सांसें ले रहे थे। डॉक्टर साहब को जैसे ही ये खबर मिली, उनसे रहा नहीं गया। वो फौरन अमेरिका रवाना हो गए, आखिरी बार अपने उस्ताद से मिलने के लिए। लेकिन अफसोस, वो मुलाकात नहीं हो सकी। अगर सन 79 में अमेरिका में मौलाना से मेरी वो मुलाकात हो जाती, जिसकी एक शदीद ख्वाहिश लिए हुए मैं वहां गया था, तो मैं उनसे भी मुआफ़ी हासिल कर लेता। इसलिए कि उसी जमाने के लगभग मुझे एक इत्तला ऐसी मिली थी जिससे पूरा अंदाजा हो गया था कि मौलाना के दिल में मेरी जानिब से कोई तकद्दुर या रंज नहीं है। ये इत्तला जनाब अब्दुल रहीम, डिप्टी चीफ मैकेनिकल इंजीनियर, कराची पोर्ट ट्रस्ट ने दी थी कि एक निजी महफिल में जिसमें वो खुद मौजूद थे, मौलाना मरहूम ने मेरे बारे में ये अल्फाज फरमाए थे कि इस शख्स के बारे में मुझे ये इत्मीनान है कि वो जहां भी रहेगा दीन का काम करता रहे। पाकिस्तान वापस आने के बाद ज्यादा अरसा नहीं गुजरा कि ज़िया हुकूमत ने पाकिस्तान का सबसे बड़ा वन एंड ओनली मीडिया प्लेटफॉर्म पीटीवी डॉक्टर इसरार को दे दिया। सन 1980 में पीटीवी पर एक वीकली शो का आगाज हुआ। पाकिस्तान में अपनी नौइयत का पहला टीवी शो, नाम था अल हुदा। लेक्चर्स की पहली किस्तें पीटीवी पर आईं और डॉक्टर इसरार कुछ ही दिनों में घर घर मशहूर हो गए। कुछ लोगों का ख्याल है कि डॉक्टर इसरार ही थे जिनके कहने पर पीटीवी पर खवातीन के लिए दुपट्टा लाजमी किया गया। और आइए नाजरीन, अब हम आपको कराची लिए चलते हैं। खैर, 1981 में ज़िया हुकूमत ने डॉक्टर इसरार को कौमी एजाज सितारे इम्तियाज से भी नवाजा और कुछ ही दिन बाद डॉक्टर इसरार ज़िया की किचन कैबिनेट यानी मजलिस शूरा के भी रुकन बन गए। रावी चैन ही चैन लिख रहा था कि अचानक ज़िया इसरार लव स्टोरी के बीच एक विलन आ गया, अपने हाथों में क्रिकेट की गेंद लिए। और फिर अचानक एक दिन इनके लेक्चर्स टीवी पर आना बंद हो गए। लेकिन क्यों? बताता हूं, लेकिन पहले डॉक्टर इसरार कैसा निजाम हुकूमत चाहते थे, इस बारे में कुछ बात कर लें, क्योंकि ये बात पहले करना बहुत जरूरी है। हमने खुद शाही को पहनाया है जमहूरी लिबास, जब जरा आदम हुआ है खुद शिनासो खुद निगर। तूने क्या देखा? नहीं मगरिब का जमहूरी निजाम, चेहरा रोशन अंदरू चंगेज से तारीख तर। मौजूदा दुनिया की जमहूरियत इज द डिक्टेटरशिप ऑफ द कैपिटलिस्ट। अमेरिका का निजाम अगर उसे जमहूरियत कोई कहता है, उससे बड़ा पागल कोई नहीं। ये तो सभी जानते हैं कि डॉक्टर इसरार जमहूरी सियासी निजाम के हामी नहीं थे और यही वजह थी मौलाना मौदूदी से रास्ते अलग करने की। लेकिन हकीकत जरा कॉम्प्लिकेटेड है। एक्चुअली डॉक्टर साहब जमहूरियत के मुखालिफ नहीं थे, वो अवाम की एब्सोल्यूट हुक्मरानी के मुखालिफ थे, क्योंकि वो इसे अल्लाह की हाकमियत के खिलाफ बगावत समझते थे। अहद हाजिर का सबसे बड़ा शिर्क अवामी हाकमियत का तस्वुर है। हाकिम अल्लाह के सिवा कोई नहीं, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह। लेकिन मसला यह था कि चूंकि पाकिस्तान के आईन में पहले ही अल्लाह की हाकमियत तस्लीम कर ली गई थी, इसलिए वो इंतखाबात के भी हामी थे। तो ये आज का जो लफ्ज है वोट, अब देखिए ये एक तरह का मशवरा है जो लिया जा रहा है, क्योंकि ये अवाम को अपनी राय का इजहार करने का मौका देते हैं। लेकिन साथ ही वो ये भी कहते थे कि मौजूदा इंतखाबी निजाम सिर्फ अमीरों को लड़ने और जीतने का मौका देता है, जबकि आम आदमी सिर्फ वोट डाल सकता है। देवे इस्तिबदाद जमहूरी कबा में पाए को मिलियनियर्स नहीं बिलियनियर्स होंगे तो इलेक्शन लड़ सकते हैं। आम आदमी की कहा, वो तो पर्ची जैसे हमारे आम आदमी के हाथ में है। तो उन्होंने अवामी खिलाफत का एक इंटरेस्टिंग तस्वुर भी पेश किया, जिसमें खलीफा मुसलमानों के बाहिमी मशवरे से हुकूमत चलाएगा। हो गए ना कंफ्यूज? लेकिन सच ये है कि इस इशू पर शायद डॉक्टर साहब खुद भी पूरी जिंदगी कंफ्यूज ही रहे। इस मानी में अब खिलाफत जो है वो एक इंतखाबी इदारा है, मुसलमानों के मशवरे से वजूद में आने वाला इदारा है। एक मौके पर उन्होंने कहा कि अकामत दीन के लिए इस्लामी तहरीकों ने बैलेट या बुलेट का रास्ता इख्तियार किया, और ये दोनों रास्ते यकसा गलत हैं। लेकिन वो तीसरा सही रास्ता क्या है, इस तक कैसे पहुंचना है, ये डॉक्टर साहब ने कभी नहीं बताया। मर्द और औरतें सब खलीफा को मुंतखब करेंगे, ये सही बात कही है तवक्कुल साहब ने, और ये बात मैं खुलकर कहता रहा हूं कि असल में सदारती निजाम करीब तर है निजाम खिलाफत के। वोट पर इनका मौकिफ तो हमने आपके सामने पेश कर दिया, जरा बुलेट पर भी डॉक्टर साहब का पॉइंट ऑफ व्यू जान लेते हैं।
2002 में जब अमेरिका ने अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत को खत्म किया तो इसी साल डॉक्टर साहब ने अपने रिसाले मिसाक में लिखा, अफगानिस्तान में जो कुछ हुआ इसके बाद हमें अपनी फिक्र में असर नौ जम जाना चाहिए। मुमकिन है वहां गोरीला सरगर्मियां शुरू हो जाएं, हो सकता है वो अमरीकियों को भगाने में कामयाब हो जाएं, लेकिन इस्लाम फिर भी वहां नहीं आएगा। इसके लिए लोगों के जहनों को तैयार करना पड़ेगा, और चूंकि लोगों के जहन तैयार नहीं थे इसलिए हमने देखा कि वो काबुल जो शरीयत का पाबंद था, चश्मे ज़दन में इसकी फिजा बदल गई, वीडियो की दुकानें खुल गईं, सिनेमा शुरू हो गए, दाढ़ियां मुंड गईं। ये सब इसलिए हुआ कि लोगों के अंदर इनकलाब नहीं आया था। आप बिल्कुल ठीक समझे, ये तो बिल्कुल तबलीगी जमात वाला नजरिया और बातें हैं, लेकिन खुद डॉक्टर साहब तबलीगी जमात के बारे में जरा मुख्तलिफ राय रखते थे। लेकिन यह है कि उनका नंबर एक तो यह कि तसव्वुर दीन महदूद है, लेकिन दीन का इज्तिमाई तसव्वुर, एक निज़ाम का तसव्वुर और निज़ाम अदल व क़िस्त को कायम करने की जो अहमियत है दीन में, वो उनके सामने नहीं। अक्सर यही सवाल डॉक्टर साहब से भी होता रहा कि जमात इस्लामी और तंजीम इस्लामी में बुनियादी फर्क क्या है, तो उन्होंने इसका जवाब यूं दिया कि वो जमात इस मुल्क में इस बात की कायल है कि इलेक्शन के जरिए से वो इस्लाम को नाफिज करे, इलेक्शन के जरिए से इक़्तिदार जो है इस्लाम पसंदों या इस्लाम के साथ मुखलिस ताल्लुक़ रखने वालों को हासिल हो और उसके नतीजे में वो इस्लाम को कायम करे। हमारे नज़दीक ये खाम ख्याली है, इससे कोई नहीं। इसमें कोई शक नहीं कि डॉक्टर इसरार अहमद एक जबरदस्त मजहबी स्कॉलर थे और खिलाफत के कयाम के लिए इनकी नियत और ईमानदारी पर कोई शक नहीं किया जा सकता, लेकिन ये भी सच है कि उन्होंने इस मकसद के लिए कोई ठोस और प्रैक्टिकल तरीक़ेकार तजवीज़ नहीं किया। अगर खलीफा का इंतखाब भी इलेक्शन के जरिए ही होना है और उसे भी मुशावरत से ही चलना है, तो फिर वजीर आजम और खलीफा में क्या फर्क रह गया? मुल्ला ने सबसे पहले, हमारे फुक़हा ने मुतगल्लिब की हुकूमत को जायज करार दिया। अगर कोई शख्स अपनी कुव्वत के बल पर आकर हुकूमत पर कब्जा कर ले तो जायज। हुक्मरान के खिलाफ कोई बगावत नहीं कर सकते जब तक कि वो तुम्हें कुफ्र का हुक्म न दे। ये तसव्वुर है जो सुन्नी इस्लाम के अंदर उसकी रगों में चला गया और उसने सुन कर दिया इस्लाम। इस्तिस्ना अगर है तो शिया इस्लाम नफरत करते हैं, यही उनकी पूरी तारीख के अंदर है। सवालात तो और भी बहुत हैं, जैसे खुद तो वो जिंदगी भर नजरिया खिलाफत के लिए आवाज उठाते रहे, लेकिन खिलाफत और मलूकियत जैसे हसास मामले पर वो मौलाना मौदूदी का साथ देने के बजाय ट्रेडिशनल देवबंदी और सलफी स्कॉलर्स के साथ खड़े नजर आए। मौलाना बदनी रहमहुल्लाह को बहुत पहले ये शक हो गया था और उन्होंने इसका इजहार किया था कि इनके मिजाज के अंदर सहाबा किराम से और बुजुर्गों से और असलाफ से जो है एक गुस्ताखी का रुझान पाया जाता है। तो इस किस्म का वाकया यह है कि खिलाफत व मलूकियत तो खैर उसकी बहुत ही बड़ी मिसाल है। चले आपको उनकी किताब साने करबला से एक इक़्तिबास सुनाता हूं। जंग जमल में हजरत अली की फतह हुई। आज जनाब ने हजरत आयशा सिद्दीक़ा के साथ क्या मामला किया, बिल्कुल वही जो एक बेटे को माँ के साथ करना चाहिए। 40 ख़वातीन और हजरत आयशा को लश्कर के मोतबर तरीन लोगों के हमरा पूरे अदब व एहतराम के साथ इनको मदीना मुनव्वरा पहुंचा दिया। मालूम हुआ कि ना जाती दुश्मनी थी ना बुग़्ज़ व इनात। इधर क्या हुआ? माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला, क्या अमीर यजीद ने ख़ानदान रिसालत की ख़वातीन को अपनी लौंडिया बनाया? आखिर वो दमिश्क में भेजी गई थी, लेकिन वहां क्या हुआ? इनका पूरा एहतराम किया गया, इनकी दिलजोई की गई, इनकी खातिर मदारात की गई। अमीर यजीद ने इंतहाई तासुफ का इजहार किया और कहा कि इब्ने ज़ियाद इज़्ज़त तक ना भी जाता तो भी मैं इससे राजी रह सकता था। काश वो हुसैन को मेरे पास आने देता, हम खुद ही बाहम कोई फैसला कर लेते। हमारा फर्ज क्या है? हजरत हुसैन की मदद करते रहिए, तारीफ करते रहिए, सहाबा किराम की मदद करते रहिए, मदह सहाबा, उसके लिए मजलिसें कायम हो रही। भाई कर क्या रहे हो? थे तो आबा वो तुम्हारे ही, मगर तुम क्या हो? हाथ पर हाथ धरे मुंतजिर फरदा हो। चले छोड़े, आगे चलते हैं, बल्कि सॉरी पीछे चलते हैं। आपको बताते हैं कि पीटीवी पर डॉक्टर इसरार के लेक्चर क्यों बंद हुए। ये 1982 के आखिरी दिन थे जब इंडिया की क्रिकेट टीम पाकिस्तान के टूर पर आई। ये पाकिस्तान क्रिकेट और इमरान खान के उरूज का जमाना था। उन्होंने इंडियन क्रिकेट टीम की धज्जियां उड़ा दी, सीरीज में 40 विकेटें ली। हर तरफ इमरान खान का नाम गूंज रहा था, हर बच्चा इमरान खान बनना चाहता था, और ये बात डॉक्टर इसरार को बिल्कुल पसंद नहीं आई। क्योंकि बरतानिया में पार्लिमानी जमहूरियत थी और उसकी तो हर शय को हमें संभाल कर रखना है। पार्लिमानी जमहूरियत से लेकर क्रिकेट के गेम तक हर
عرشے کو پوری وفاداری کے ساتھ ہم نے قائم رکھا. انہیں کرکٹ کے میچ میں الجھائے رکھو, دیکھتے رہے صبح سے شام تک بیٹھے ہوئے, انہیں پتہ ہی نہ چلے کون ہمارا خون چوس رہا ہے. ہوا یہ تھا کہ ٹی وی پر اپنے ایک لیکچر کے دوران ڈاکٹر صاحب نے کہہ دیا کہ کرکٹ میچز ٹی وی پر نہیں دکھانے چاہیے, یہ کھیل کود والے کام لوگوں کی توجہ اسلام سے ہٹا دیتے ہیں. پروگرام ریکارڈ تو ہوا لیکن آن ایئر نہیں ہوا. کیوں؟ کیونکہ کرکٹ ضیاء کے کھیل کا اہم حصہ تھی. عوام کو کھیل میں لگا کر رکھنا اور اس طرح انہیں مصروف رکھنا کسی بھی ڈکٹیٹر کے لیے بہت اہم ہوتا ہے. اس کے خلاف قومی ٹیلی ویژن پر یوں بات نہیں کی جا سکتی. لیکن ڈاکٹر اسرار کو کون سمجھائے؟ اب ضیاء کے پاس دو ہی راستے تھے, ڈاکٹر اسرار یا کرکٹ. انہوں نے انفارمیشن منسٹری کے ذریعے ڈاکٹر صاحب کو پیغام بھی بھجوایا کہ وہ اسلام, شریعت اور خلافت کے موضوع پر ہی رہیں, کرکٹ کو چھوڑ دیں. لیکن ڈاکٹر صاحب ڈکٹیشن والے آدمی تھے ہی نہیں. انہوں نے پی ٹی وی ہی چھوڑ دیا. وہ جب اپنے استاد سید مودودی کو چھوڑ سکتے ہیں, اپنی پہلی محبت جماعت اسلامی کو چھوڑ سکتے تھے, تو ضیاء اور ٹی وی بہت چھوٹی چیز تھی. یہی نہیں, انہوں نے ضیاء الحق کی مجلس شورا سے بھی استعفیٰ دے دیا. کہتے ہیں ایک بار ضیاء الحق نے باغ جناح میں ڈاکٹر اسرار کی امامت میں نماز پڑھی. نماز کے بعد ان سے ملے اور مجلس شورا چھوڑنے کی وجہ پوچھی. ڈاکٹر اسرار نے جواب دیا کہ آپ نے اسلام نافذ کرنے کا جھوٹا وعدہ کیا اور لوگوں کو اسلام کے نام پر دھوکہ دیا. پھر کہا میں یہیں بیٹھا ہوں, جب آپ اسلامی نظام نافذ کر لیں گے تو میں آپ کے ساتھ شامل ہو جاؤں گا. یوں ضیاء اسرار پارٹنرشپ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی. میرے خلاف باقاعدہ خواتین نے جلوس نکالے پاکستان میں. جب میں نے پردے کی بات کی, گورنر سندھ کی بیوی جو ہے اس نے لیڈ کیا جلوس کو. میں طالبہ کیا کہ ان کی ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے ان کا سامنے آنا بند کیا جائے. اس کے بعد ڈاکٹر اسرار احمد کی زندگی میں ایک اہم موڑ آیا. پی ٹی وی سے نکالے گئے ڈاکٹر اسرار اب کیو ٹی وی اور پیس ٹی وی جیسے انٹرنیشنل چینلز پر آنے لگے. ویسے روایتی سوچ اور نظریہ رکھنے والے ڈاکٹر اسرار ویڈیو اور کیمرے کو لے کر ایک بالکل ہی الگ سوچ رکھتے تھے. اس زمانے میں جب مین اسٹریم میڈیا پر کوئی جید یا مستند عالم نظر نہیں آتا تھا, ڈاکٹر صاحب نے اس میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے قرآن کا پیغام گھر گھر پہنچایا. اور صرف ٹی وی ہی نہیں, آج ان کے جانے کے 15 سال بعد بھی یوٹیوب پر ان کے چینل کو ہر مہینے ملینز آف ویوز ملتے ہیں. اسی میڈیا اور سوشل میڈیا بوم کی وجہ سے آج ڈاکٹر اسرار نئی جنریشن کے فیوریٹ اسکالر ہیں. لیکن اس نئی صدی کے آغاز کے ساتھ ہی ڈاکٹر اسرار عمر کے اس مرحلے میں بھی داخل ہو گئے جہاں صحت ان کا ساتھ چھوڑ رہی تھی. اپنی بگڑتی ہوئی طبیعت کی وجہ سے انہوں نے سن 2002 میں تنظیم اسلامی کی امارت سے استعفیٰ دے دیا. یہ تقریباً وہی عمر تھی جس میں مولانا مودودی نے بھی جماعت اسلامی کی امارت چھوڑی تھی. لیکن ڈاکٹر اور مولانا دونوں کے جانے کے بعد ان کی پارٹیز پہ جو کچھ ہوا وہ بالکل مختلف تھا. مولانا مودودی کے بعد ان کی اولاد کو جماعت اسلامی میں کوئی عہدہ نہیں ملا, بلکہ آج تک نہیں ملا. لیکن ڈاکٹر اسرار احمد کی زندگی میں ہی ان کے چھوٹے صاحبزادے عاقب سعید تنظیم اسلامی کے امیر بن گئے, وہ بھی اپنے والد کی مکمل تائید کے ساتھ. اکتوبر 2002 میں تنظیم کے رسالے میثاق میں ڈاکٹر اسرار نے کچھ یوں لکھا: عزیزم عاقب سعید کی جانشینی کے بارے میں نے کبھی سوچا تک نہیں تھا. مشاورت سے پہلے میرا فیصلہ ڈاکٹر عبد الخالق کے حق میں تھا. عاقب سعید کے بارے میں اگر کبھی ذہن گیا بھی تو میں ان کے گلے کی تکلیف, زکام کی مسلسل شکایت اور ان کی کچھ لیمیٹیشنز کے باعث انہیں ایلیجیبل نہیں سمجھتا تھا. لیکن مشاورت کے موقع پر کئی فعال بزرگ اور تجربہ کار کارکنوں اور دوستوں نے ان کے حق میں رائے دی. اس کے بعد ہی میں نے ان کے بارے میں سوچنا شروع کیا. لہٰذا آج میں اپنی دست برداری کے بعد سب سے پہلے عاقب سعید کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہوں. یہ ایک ایسا فیصلہ تھا جس کی ڈاکٹر اسرار جیسی شخصیت سے امید نہیں کی جا سکتی تھی. 1957 میں اختلاف پر مولانا مودودی کی بیعت نہ کرنے والا نوجوان اب بڑھاپے میں اپنے بیٹے کے ہاتھ پر بیعت کر رہا تھا. ڈاکٹر اسرار احمد اس کے بعد 8 سال زندہ رہے. فیصلہ تبدیل بھی کر سکتے تھے جیسے ضیاء کے معاملے میں کیا تھا, لیکن بیٹے کے معاملے میں ایسا نہیں کر پائے. شاید اسی لیے اللہ نے اولاد کو انسان کے لیے ایک بڑا امتحان قرار دیا. اور ویسے بھی کامل ذات تو صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے. باقی ہر انسان جب تک زندہ ہے غلطی کر سکتا ہے, کیونکہ یہی چیز انسان کو انسان بناتی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وکرم اللہ وجہہ یا دوسرے جلیل القدر صحابہ کرام کی محبت اور عقیدت
ہر مسلمان پر لازم ہے، اور میں کبھی ان کی جناب میں گستاخی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تاہم میرے بیان سے اگر کچھ حضرات کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہو تو میں ان سے معذرت خواہ ہوں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، قرآن ایسی کتاب ہے کہ جو شخص اس کے لیے خود کو فنا کرتا ہے، اللہ اس کا ذکر زندہ کر دیتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے اپنی پوری زندگی قرآن کے لیے وقف کی تھی، مال و دولت، عزت، شہرت، کسی چیز کی پرواہ کیے بغیر۔ یہی وجہ ہے کہ آج ان کے انتقال کے 15 سال بعد بھی کراچی سے لے کر کیلیفورنیا تک جہاں جہاں قرآن کا کام ہوتا ہے وہاں وہاں ڈاکٹر اسرار کا نام لیا جاتا ہے۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میں کوئی نئی صورت کا مطالعہ شروع کروں، اور اس سے پہلے میں ڈاکٹر صاحب کی جو اتنی محنت ہے ان صورتوں پر، خاص کر ان کا جو درس قرآن، جو مفصل درس قرآن ہے، اس کا فائدہ نہ اٹھاؤں، اس کو پوری طرح سے سنوں سمجھوں۔ اور میری زندگی میں ہدایت کا سبب بننے والے لوگوں میں ڈاکٹر اسرار صاحب بھی ٹاپ آف دا لسٹ ان 5 لوگوں میں شامل ہیں۔ میں ڈاکٹر اسرار احمد صاحب سے ملاقات کی، مجھے متاثر کیے، اور ان کے وجہ سے میں ڈاکٹر آف باڈی سے ڈاکٹر آف سول بنا۔ ویسے آج کل ایک ٹرینڈ ہے کہ جس مولوی یا پیر کے جتنے زیادہ مرید ہوتے ہیں اس کا اتنا ہی بڑا گھر، اتنی ہی زیادہ گاڑیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن ڈاکٹر صاحب کا معاملہ بالکل مختلف تھا۔ میری کوئی جائیداد نہیں، میری کوئی آمد نہیں، 2 وقت کی روٹی یہ میرے بچے ہیں جو کنٹریبیوٹ کر دیتے، اسے میں کھا رہا ہوں، اس لیے کہ میرا ایک مکان تھا وہ میں نے بیچ کر ان کے لیے چھوٹے چھوٹے 3 کمرے کے 4 کوارٹر بنا دیے ہیں، اور وہ ان کے نام کر دیے، میرے نام پر، میری بیوی کے نام پر 1 پیسے کی جائیداد نہیں، کسی کمپنی کا کوئی 1 پیسے کا حصہ نہیں۔ اور پھر بلاوا آ گیا۔ اپریل 2010 میں ڈاکٹر اسرار احمد نے دنیا کو خیر بات کہہ دیا۔ وہ طویل عرصے سے مختلف بیماریوں میں مبتلا تھے۔ ان کی نماز جنازہ ماڈل ٹاؤن لاہور کی سینٹرل پارک میں پڑھی گئی۔ ٹیلی ویژن پر ہر شخص آ سکتا ہے سوائے ڈاکٹر اسرار کے۔ ڈاکٹر اسرار نے کیا کیا؟ باقیوں کی دعوت میں وہ انقلابی ڈنک ہے ہی نہیں، وعظ ہے، نصیحتیں کرتے رہو۔ ملوکیت کی نفی کروں گا تو کیا ہوگا؟ جو ہوا ہے سینکڑوں تابعین کے ساتھ حجاج ابن یوسف کے ہاتھ، جو ہوا ہے حضرت حسین اور ان کے 72 ساتھیوں کے ساتھ، کلمہ گوئی تھے نا وہ بھی، جنہوں نے انہیں شہید کیا ہے۔ لہذا طہارت کے مسائل، وضو کے مسائل، نماز کے مسائل، حیض کے مسائل، نفاس کے مسائل خوب بیان کرو، طلاق کے مسائل خوب بیان کرو۔ حکومت کے نظام میں شریعت کیا چاہتی ہے، نظام کیا ہے اسلام کا، ذرا یہ بات کرو گے تو بند۔ بڑے لوگوں کی غلطیاں بھی بڑی ہوتی ہیں۔ یقیناً ڈاکٹر صاحب نے اپنی زندگی میں کچھ ایسے فیصلے بھی کیے جن پر تنقید کی جا سکتی ہے، لیکن جو کام انہوں نے دین اور قرآن کے لیے کیا وہ اتنا بڑا ہے کہ قیامت تک دنیا اس سے فائدہ اٹھاتی رہے گی، اور پھر شاید قیامت کے دن بھی ڈاکٹر اسرار یہ کہتے ہوئے اٹھیں، فارغ تو نہ بیٹھے گا محشر میں جنوں میرا، یا اپنا گریباں چاک یا دامن یزداں چاک۔ کتنے ہی لڑکے لڑکیاں سے فیملی یا سوسائٹل پریشرز کی وجہ سے کوئی ڈگری لے لیتے ہیں، لیکن ان میں سے کتنے ہوتے ہیں جو آگے چل کر ڈگری کے بجائے اپنے پیشن کے لیے کام کرتے ہیں؟ گھر ہو یا آفس، ہم میں سے ہر دوسرا شخص اپنے سامنے ناانصافی یا حق تلفی ہوتے ہوئے دیکھتا ہے لیکن کبھی آواز نہیں اٹھاتا۔ ہر شخص مڈ لائف کرائسس سے گزرتا ہے، لیکن بہت ہی کم لوگ اس تکلیف کو اپنی طاقت بنا کر دنیا میں کوئی بڑا کام کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے یہ سب کچھ کیا۔ وہ عالم تھے، فاضل تھے، عاشق قرآن تھے، لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ وہ ایک بہادر انسان بھی تھے، کیونکہ جو لڑائیاں انہوں نے لڑی، جو قربانیاں انہوں نے دیں، وہ ہمارے اور آپ جیسے کمزور دل لوگوں کے بس کی بات نہیں۔ چونکہ ڈاکٹر اسرار کی پوری زندگی خدمت قرآن میں گزری، اسی لیے ہم اس ویڈیو کے آخر میں ڈاکٹر صاحب کی زندگی کا خلاصہ بھی قرآن ہی کی ایک آیت سے کریں گے۔ قل ان صلاتي ونسقي ومحياي ومماتي لله رب العالمين۔ کہو بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔